बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी, क्राइम वर्ड इन्फो से। नाज़रीन, बहुत बड़ा केस, बड़ा मशहूर केस कराची का मुस्तफ़ा मर्डर केस, और अरमगान उसके दोस्त ने इसको जो है वो मर्डर कर दिया। मार्शा नामी लड़की के चक्कर में, या कारोबार के चक्कर में, या इनके जो नाजायज़ कारोबार चल रहे थे उनके चक्कर में। ये तमाम चीज़ें आपने देखी होंगी डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स पर, सोशल मीडिया पर। इस तमाम कार्रवाई के हक़ाइक़ क्या हैं, ये नाज़रीन मैं आपको बताऊँगा कि ये हुआ क्या है, ये मामला क्या है। नाज़रीन, ये 3 से 4 दोस्त, जिनमें अरमगान, शराज, मुस्तफ़ा, एक लड़की इनमें शामिल है मार्शा शाहिद, ये 4-5 अफराद कारोबार कर रहे थे। किसके घर पर? अरमगान के घर पर, कि जिसने अपने घर को पूरा फुल प्रूफ बनाया हुआ था सिक्योरिटी के हवाले से। अंदर कॉल सेंटर का भी काम चल रहा था, अंदर सॉफ्टवेयर हाउस एक किस्म का, उसके वालिद कहते हैं कि सॉफ्टवेयर हाउस बनाया हुआ था, और गैर कानूनी गाड़ियाँ, नॉन कस्टम गाड़ियाँ, बड़ी गाड़ियाँ, कि जो बड़ी महंगी गाड़ियाँ हैं वो इस घर में खड़ी हुई थी, और बेतहाशा असलहा इस अरमगान ने जमा किया हुआ था। और ये नाजायज़ काम जितने भी कराची के अंदर हो रहे हैं इस वक्त, जिनमें कॉल सेंटर है, मंशियात का कारोबार है, आइस का कारोबार है, और इस किस्म के जो भी नाजायज़ कारोबार थे, ये तमाम लड़के मिलकर ये सारे कारोबार चला रहे थे और खूब पैसे कमा रहे थे। इनके CROs भी सामने आए हैं, लोगों को उठा भी लेते थे, तशद्दुद भी करते थे, बदमाशी करते थे, गाड़ियों को नंबर प्लेट लगाए बगैर शहर में घूमते थे। एक ट्रेंड बन गया हुआ है कराची के अंदर कि गाड़ी को नंबर प्लेट लगाए बगैर काले शीशे करके घूमना और प्रॉपर एक प्रोटोकॉल दिखाना पैसे के बलबूते पर। ये नाज़रीन हो क्या रहा था, मामला क्या हुआ है, अब आपको मैं सारी तफसीलात बताता हूँ। मुस्तफ़ा और अरमगान ये दोनों मिलकर सॉफ्टवेयर हाउस यानी कि कॉल सेंटर और मजीद इसमें जो भी काम होते हैं ये सारे कर रहे थे और खूब पैसे कमा रहे थे। मंशियात की सप्लाईज भी करते थे, और भी बहुत बड़े बड़े नेटवर्क से इनके जैसे जैसे तफ्तीश होती जा रही है सारे मामला खुलते चले आ रहे हैं। इनके CROs भी सामने आ गए हैं। ये सब कुछ ये कर रहे थे। ये थी मार्शा शाहिद, कि जो इसके सॉफ्टवेयर हाउस में जॉब कर रही थी, और ये मार्शा शाहिद के साथ प्यार हो जाता है मुस्तफ़ा को नाज़रीन प्यार हो जाता है। मुस्तफ़ा अरसा दराज इसके साथ रहता है, इनमें आपस में फ्रेंडशिप रहती है, और बाद ये मार्शा शाहिद पैसे के चक्कर में या किसी और चक्कर में अरमगान के साथ दोस्ती कर लेती है। अब जब ये मामला इनके बिगड़ते हैं आपस में, तो मुस्तफ़ा अपने जो म्यूचुअल दोस्त हैं शराज वगैरह, उनको भी इस बात का पता होता है कि मार्शा की जो सेटिंग है वो मुस्तफ़ा के साथ है, और अरमगान जो है वो इसमें इंटरेस्टेड हो रहा है। तो नाज़रीन, मुस्तफ़ा जो है ये उसके साथ बात करने के लिए अपने घर से निकलता है ब्लैक शीशों वाली गाड़ी में, बगैर नंबर प्लेट वाली गाड़ी में, और सीधा अरमगान के घर जाता है, जहाँ पर अरमगान पहले से सेटअप लगा कर बैठा होता है, और उसको इन्फॉर्मेशन होती है कि आज मुस्तफ़ा जो है ये मेरे साथ लड़ाई झगड़ा करेगा। जिस पर अरमगान मुस्तफ़ा को पकड़ लेता है और उस पर तशद्दुद करता है, गन से तशद्दुद करता है, और उसके बाद उसको मारने के पीटने के बाद फायरिंग करता है उसके ऊपर, और मुस्तफ़ा जो है वो मौका पर मर्डर कर देता है। मर्डर करने के बाद नाज़रीन मुस्तफ़ा की लाश को उसी की गाड़ी की डिक्की में डाला जाता है और बलूचिस्तान के इलाके हब में ले जाया जाता है। जाकर इस गाड़ी को जला दिया जाता है। नाज़रीन, मुस्तफ़ा की लाश गाड़ी की डिक्की में होती है, और इसको जलाने के बाद ये अरमगान और इसका दोस्त शराज ये दोनों वापस आ जाते हैं अपने घर पर, और आकर खामोशी से बैठ जाते हैं। मुस्तफ़ा की वालदा, कि जिन्हें चैन नहीं आ रहा था कि उनका बेटा कहाँ पर है, पुलिस को कंप्लेंट करती हैं और उन्हें बताती हैं कि मेरा बेटा गायब है, और शक जताती हैं अरमगान के ऊपर कि वो अरमगान के घर गया था, बता करके मैं अरमगान की तरफ जा रहा हूँ, और अभी तक मुस्तफ़ा वापस नहीं आया। लोकल पुलिस अरमगान से पूछ करती है। अरमगान अपने पैसे के बलबूते पर, अपने वालिद की चर्ब ज़बानी के बलबूते पर पुलिस एहलकारों को कोई जवाब नहीं देता और सही तरीके से उनके साथ ताउन नहीं करता, जिस पर पुलिस 1 से 1.5 महीना तफ्तीश को गोल मोल घुमाती रहती है। और आखिरकार मुस्तफ़ा की वालदा के शोर डालने पर पुलिस की एक स्पेशल टीम, जिसमें एक DSP और उनके साथ नफरी होती है, ये अरमगान के घर पहुंचते हैं अरमगान को गिरफ्तार करने के लिए, कि इसको गिरफ्तार करके तफ्तीश की जाए। जिस पर अरमगान इस पुलिस टीम पर भी फायरिंग कर देता है, जिससे DSP भी ज़ख्मी हो जाते हैं और पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हो जाते हैं, और अरमगान जो है वो मौका से फ़रार हो जाता है। और फ़रार होने के बाद अपने वकला के ज़रिए, अपने वालिद की चर्ब ज़बानी और तेज़ दवाग के ज़रिए अदालत के अंदर रिट दायर करता है कि ये पुलिस एहलकार जो है मुझे नाजायज़ गिरफ्तार करने आए हैं, और उन पुलिस एहलकारों की सरजनिश भी करवा दी जाती है। ये सब कुछ होने के बाद फिर नाज़रीन मुख्तलिफ जो टीमें हैं, जिसमें AVCC की टीमें हैं, एंटी वायलेंट क्राइम सेल जो बनाया हुआ है, नाज़रीन ये टीमें अरमगान को गिरफ्तार कर लेती हैं, और अरमगान को गिरफ्तार करने के बाद, इसके दोस्त शराज को गिरफ्तार करने के बाद ऐसे होलनाक इंकशाफात सामने आते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता, दोस्ती पर से एतबार उठ जाता है। वैसे तो आजकल बहुत सारे ऐसे वाक़यात सामने आ रहे हैं, और नाज़रीन ऐसी ही ख़तरनाक सूरत हाल सामने आई जब अरमगान ने इंकशाफात किए कि उसने पहले इस मुस्तफ़ा को अपने घर में मर्डर किया। मर्डर करने के बाद उसकी लाश को उसी की गाड़ी की डिक्की में डाला, और हब में, बलूचिस्तान के इलाके हब के एक वीराने में ले जाकर इसको जला दिया। नाज़रीन, इस सारे वाक़या के बाद मुस्तफ़ा की वालदा की भी स्टेटमेंट आई, वो भी मैं आपको स्टार्ट में सुनवा चुका हूँ। उसका वालिद जो मुलजिम अरमगान है, इसका जो वालिद है एक्टर, ड्रामेबाज, जो ये ड्रामेबाजियाँ कर रहा है, वो भी मैंने आपको दिखाई हैं स्टार्ट में। नाज़रीन,
اس قسم کے جو والد ہوتے ہیں ان کی اولاد یہی کچھ کرتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ارمغان کے اس جرم میں اس کا جو باپ ہے یہ برابر کا شریک ہے. اس شخص کو کھلا کیوں چھوڑا گیا؟ اس شخص کو بھی گرفتار کرنا چاہیے کہ جو اس کیس کے سٹارٹ سے ہی پولیس کی آنکھوں میں دھول جھونکتا نظر آ رہا ہے. اس شخص کو سب سے بڑا گناہ گار اور ملزم یہ شخص ہے. یہ کیسے کھلا پھر رہا ہے؟ اسے بھی گرفتار کیا جائے اور اسے بھی جیل بھیجا جائے، کیونکہ یہ اس سب کا ماسٹر مائنڈ ہے کہ جس نے اپنے بیٹے کو اس قسم کی تربیت دی کہ وہ کسی کو بھی لا کر گھر میں قتل کر دے، اغوا کرے، منشیات کے کاروبار کرے، کال سینٹر چلائے، ہر غیر قانونی کام اس کا بیٹا ارمغان کرتا رہا ہے. گھر سے بڑی تعداد میں اسلحہ برآمد ہوا. تو یہ سب کچھ کروانے والا یہ اس کا باپ اصل ملزم یہ شخص ہے کہ جس کو کھلا چھوڑا گیا ہے اور وہ اپنے بیٹے کو جو ہے وہ اس قانون سے بچانا چاہتا ہے، اس ظلم کے بعد بھی بچانا چاہتا ہے. ایسے شخص کے خلاف قانونی کارروائی فوری طور پر کراچی پولیس کو عمل میں لانی چاہیے اور اس کو فوری گرفتار کرنا چاہیے اس شخص کو، ورنہ یہ پولیس کو بدنام کر رہا ہے، محکمے کو بدنام کر رہا ہے اور جھوٹ پہ جھوٹ بولتا چلا جا رہا ہے. شخص ایک ماں کا بیٹا اس شخص نے جدا کر دیا اس کی ماں سے، اس کا سہارا جدا کر دیا. وہ 4 پیسے کما رہا تھا، ارمغان کے ساتھ مل کے کما رہا تھا، اور اس لڑکی کے چکر میں آ کے ارمغان نے پوری بدماشی کے ساتھ اس شخص کو قتل کیا ناظرین. اور 1.5 مہینہ تک پولیس کی آنکھوں میں دھول جھونکتے رہے. بتایا جا رہا ہے کہ ایک ایس ایس پی ہیں وہاں پر، وہ بھی اس سارے معاملے میں ارمغان کے ساتھ انوالو ہیں. تو اگر وہ ایس ایس پی انوالو ہیں تو ارمغان کے باپ نے اور ارمغان نے ٹھیک ٹھاک پیسے دیے گے اس کو کہ جو 1.5 مہینے تک پولیس نے ان کو ہاتھ ہی نہیں لگایا. اور جب معاملہ ہائی لائٹ ہوا تب یہ جو ٹیم ہے، جب یہ اینٹی وائلنٹ کرائم سیل کی جو ٹیم ہے اس نے جب کارروائی کی تب جا کر یہ شخص گرفتار ہوا اور یہ انکشافات سامنے آئے. 1.5 مہینہ پولیس کیا کرتی رہی تھی؟ یہی شخص، یہ گت والا اس کا باپ ہی گھماتا رہا ہے پولیس کو، پیسے دیتا رہا ہے، ڈرامے کرتا رہا ہے، عدالتوں کی دھمکیاں لگاتا رہا ہے اور کورٹ کے اندر بھی یہ ناظرین دھمکیاں لگا رہا ہے. اسے فوری گرفتار کرنا چاہیے اس شخص کو، اور میڈیا کو بھی چاہیے کہ اس شخص کا کوئی انٹرویو نہ کرے، کیونکہ یہ مینٹلی ڈسٹرب آدمی ہے. اور مینٹلی ڈسٹرب آدمی ہونے کی وجہ سے اس کا بیٹا بھی مینٹلی ڈسٹرب ہے ارمغان جو ہے. ان کو فوری طور پر گرفتار کرنا چاہیے اور انہیں قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے. ان کے پیسے کو نہ دیکھنا چاہیے. ناظرین یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے کراچی کے اندر کہ جہاں پر ایک طاقتور شخص نے، پہلے بھی بڑے واقعات ہوئے ہیں، شاہ زیب مرڈر کیس آپ کے سامنے ہیں اور بہت ساری مثالیں ہیں کراچی میں کہ جہاں پہ تگڑے لوگوں نے اس طریقے سے نوجوانوں کے قتل کیے اور ان کے باپ بڑے پیسے کے چکر میں، سیاسی سفارشوں کے چکر میں اپنے بچوں کو بچا لیتے ہیں اور غریب کا بچہ وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے. یہ ناظرین ساری صورتحال ہے کہ مصطفیٰ کی والدہ جو الزام لگا رہی تھیں ارمغان پر وہ درست ثابت ہوا ہے. ارمغان ہی قاتل نکلا ہے، اپنے گھر میں ہی مصطفیٰ کو قتل کیا، لاش کو لے جا کر بلوچستان کے علاقے ہب میں گاڑی کی ڈکی میں رکھ کر جلا دیا اور وہاں سے کرائے کی گاڑیوں میں ہوتے ہوئے اپنے گھر واپس پہنچ گئے اور خاموشی اختیار کر لی. 1.5 ماہ تک اس کی ماں کلپتی رہی، کراچی پولیس نے ایک نہ سنی. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کراچی پولیس کے جو اہلکار ہیں کہ جو سارے کیس کو 1.5 مہینہ تک دیکھتے رہے، ان کو بھی سسپینڈ کرنا چاہیے اور ان کی انکوائریز کرنی چاہیے. پتہ لگنا چاہیے کہ کس نے کتنے پیسے لیے ہیں ارمغان کے والد سے. یہ تمام چیزیں منظر عام پر آنی چاہیے. اس کے بعد جا کر کہیں مصطفیٰ کو سکون ملے گا، مصطفیٰ کی روح کو سکون ملے گا اور مصطفیٰ کو انصاف ملے گا. اس کی والدہ الزام لگا رہی تھی مارشا شاہد کے اوپر. مارشا شاہد ناظرین ان دونوں کے درمیان میں پھنسی ہوئی ایک لڑکی تھی کہ جو جاب تو کر رہی تھی ارمغان کے پاس، لیکن لگوایا اس کو مصطفیٰ نے ہوا تھا اور مصطفیٰ کی وہ گرل فرینڈ تھی. اور ارمغان کے پاس جاب کرنے کے بعد ڈبل کراس کیا مارشا نے اور وہ ارمغان کے ساتھ مل گئی. لیکن جو مجھے اطلاعات آ رہی ہیں اس میں مارشا کا اس قتل سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ جب ریڈ کی گئی ارمغان کے گھر تو وہاں پر مارشا موجود تھی اور مارشا کو مارا ارمغان نے کہ تم نے میری مخبری کی ہے. حالانکہ مارشا نے اس کی مخبری نہیں کی تھی، پولیس آٹومیٹکلی وہاں پر ریڈ کے لیے آئی تھی. تو یہ ناظرین ساری صورتحال ہے. اب یہ شخص ارمغان جو ہے وہ گرفتار ہے، لیکن اس کا والد مسلسل باہر نکل کے اداروں پر، عدالتوں پر اپنی زبان چلا رہا ہے، گندی زبان استعمال کر رہا ہے. اس کے خلاف قانونی کارروائی فوری طور پر عمل میں لانی چاہیے، ورنہ یہ سارے کیس کو خراب کرے گا اور ایک تماشا بنا کر رکھے گا. اس ولاگ کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.